अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जिन्नात से मुतालिक एक पूरी सीरीज़ मैं आपको दे चुका हूँ जिसमें 200 के करीब दुरूस मौजूद हैं। आप उस प्लेलिस्ट को विज़िट कर सकते हैं जिन्नात से मुतालिक, उसमें बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है। आज कुछ और इस ज़मन में तफसीलात आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ कि जिन्नात के बारे में कुरान करीम बड़े वाज़ह तौर पर फरमाता है कि जिनको इंसान से पहले पैदा किया गया और किस चीज से पैदा किया गया, खलकनाहु मिन कब्ल मिन नारिस्मूम, बेधुएं की आग से पैदा किया गया। और फिर सूरतुर रहमान में अल्लाह ताला फरमाता है कि हमने जिनों को पैदा फरमाया, व खलकनल जान्ना मिम मारिजिम मिन नार, और जिनको पैदा फरमाया आग की लौ के यानी के लिपट से। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रदियल्लाहु ताला अन्हा से एक रिवायत सही मुस्लिम शरीफ में आती है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि फरिश्तों को नूर से, जिन्नात को आग के शोले से और आदम को मिट्टी से पैदा किया गया है। इसी तरह ज़मीन पर जिन्नात के ज़मीन में अल्लामा सुयूती जो है तफसीर दुर्रे मंसूर में हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास से एक रिवायत नकल करते हैं कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख़लीक़ से 2000 साल पहले ज़मीन पर जिन्नात रहते थे। उन्होंने ज़मीन पर फसाद बरपा किया और खूनरेजी की, और उसके बाद जो है उन्हें फरिश्तों ने मार मार कर समंदरी जज़ीरों की तरफ भगा दिया। तो दुर्रे मंसूर में तफसीलात आती हैं। हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जिस तरह आदम अलैहिस्सलाम इंसानों के बाप हैं, इसी तरह इबलीस तमाम जिन्नात का बाप है, जैसा कि किताबुल उज़्मा में आता है। और कुरान करीम में बड़ा वाज़ह तौर पर बयान है कि इबलीस जिन्नात में से है, ना कि जो ईसाइयों का अकीदा है ही इज़ अ फॉलन एंजल, वो उसे कहते हैं कि वो उसको फरिश्ता मानते हैं ईसाई, के वो फरिश्ता था जो निकाल दिया गया। ये बाज़े तफसीलात हैं। इससे मुतालिक कुछ और तफसीलात भी आती हैं जो मैं आज आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ कि जिस तरह औलाद आदम फैली आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम से, तो इसी तरह जिनों की जो अफजाइश हुई वो हुई, जो पहला जिन था उसका नाम था मारिज, और एक और नाम आता है उसकी बीवी का मारिजा, लेकिन ये नाम जो है ये फ़र्जी ही समझा जाए कि मारिज से मारिजा उसका मुसन्ना निकाला गया, उसकी तस्निया निकाली गई है। तो बहरहाल जिन्नात की अफजाइश का हुक्म ये था कि एक हमल से एक लड़का और एक लड़की पैदा होते थे। अल्लाह ताला ने मलाइका को तो आसमानों में रिहाइश दी और जिन्नात को ज़मीन पर उतारा। ये मारिज और मारिजा ये इताअत गुज़ार और इबादत गुज़ार थे, फरमा बरदार थे, अल्लाह की याद से गाफिल नहीं थे। और इनके पास मामूल ये होता था कि चूँकि ये फ़्लाई कर सकते हैं, ये इधर उधर जा सकते हैं, हवा में ये ट्रैवल कर सकते हैं, आसमानों में ट्रैवल कर सकते हैं, तो इनके लिए मामला ये था कि ये फ़रिश्तों के पास जाते थे और इबादत इलाही के लिए हम्द व सना और ज़िक्र व तस्बीहात वग़ैरह सीख कर आते थे और आकर फिर अपनी औलाद को इसकी तालीमात से बहरामंद करते थे। तो एक राय हमारे पास ये मौजूद है। बाज़ ने फिर इसमें और तफसीलात बताई हैं, वो मैं आपके सामने रखता हूँ कि एक तफसील तो ये आती है कि कौम जिन में सबसे पहले तारानूस नामी जिन को तख्लीक किया गया, और बाज़ ने इसका नाम सोमा बताया है और बाज ने इसी का नाम मारिज बताया है। तो जिस मारिज का मैंने आपसे ज़िक्र किया, बाज किताबों में इसका नाम सोमा है और बाज में इसका नाम तारानूस है। और तारानूस तोए अलिफ रे अलिफ नून वाव सीन, ये एक स्पेलिंग है। एक और स्पेलिंग इसके ये हैं तोए अलिफ रे हे नून वाव सीन। और जिस तरह आदम अलैहिस्सलाम को अबुल बशर कहा जाता है, इसी तरह तारानूस को अबुल जिन कहा जाता है। तो ये भी बताया जाता है कि इनकी तख्लीक इबलीस की तख्लीक से कमोबेश 1,44,000 साल पहले हुई। ज़ाते बारी ताला ने इन्हें शरीयत और अहकाम दिए। मुझे कोई मुस्तरद हवाला नहीं मिला जिसमें इनकी बीवी का नाम या तख्लीक मालूम हो सके। अलबत्त इनके यहाँ औलाद की मौत नहीं होती थी, यूँ इनकी कौम कसीर तादाद होती रही, बढ़ती रही, रफ्ता रफ्ता इनमें सरकशी भी आई क्योंकि नारियत थी वो रंग लाई और ये कौम सरकशी पे उतर आई। इनकी बदामालियों के सबब तख्लीक के 36,000 साल बाद कसीर तादाद अजाब मौत की नज़र कर दी गई। अब रूए ज़मीन पे कहीं कहीं नेक हस्तियाँ बाकी थीं। अब आपको ले चलता हूँ एक किताब जिसका नाम है मआरिजुन नबुवत, उसकी जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 368।
قرآن کریم میں والجان خلقناہ من نار السموم، اور جنوں کو ہم نے نار سموم سے تخلیق فرمایا ہے. نار سموم وہ دہکتی ہوئی آگ تھی جس کو خالق کائنات نے بنایا تھا، جس میں نور و ظلمت کا امتزاج تھا. نور سے ملائکہ کی تخلیق فرمائی گئی اور ظلمت سے دیو اور اجنا یعنی کہ جن وجود میں آئے. اس آگ کے جوہر سے جان جو کہ تمام جنوں کا مورث سے اعلیٰ تھا یہ وجود میں آیا. چونکہ ملائکہ کی تخلیق نور سے ہوئی تھی اس لیے وہ اطاعت و عبادت میں مشغول ہو گئے اور گناہوں کے ارتکاب سے محفوظ و معصوم رہے. شیاطین چونکہ دھوئیں اور آگ سے بنے تھے اس لیے وہ نافرمانی اور سرکشی میں مبتلا ہوئے اور ایمان و اطاعت سے بے بہرا رہے. چونکہ جنوں کی تخلیق آگ سے ہوئی تھی جو نور و ظلمت کا امتزاج رکھتی ہے، اس لیے بعض جن دولت ایمان سے مشرف ہوئے اور بعض کفر و طغیان پر رہے. چنانچہ حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں کہ اولاد و پسپندگان ابو الجن یعنی مورث اعلیٰ جس کا نام سوما اور لقب جان ہے، اور ابو عیسیٰ اصفہانی کی روایت کے مطابق کہ جب تارنوس کی اولاد میں سلسلہ توالد و تناسل بڑا اور ان کی اولاد پھیلی تو اللہ تعالیٰ نے ان کو اتباع شریعت کا ذمہ دار ٹھہرایا اور انہیں مکلف قرار دیا. لہذا تارنوس اور ان کی آل و اولاد نے اتباع شریعت منظور کیا اور حکم الہی کی تعمیل کی اور ان کی زندگی عیش و آرام کے ساتھ گزرتی رہی، یہاں تک کہ کا ایک دورہ جس کی مدت متقدمین نے 63,000 لکھی ہے، بعض نے 25,200 سال، اور یحییٰ مغربی نے 24,000 لکھی ہے. جب یہ مدت با اختلاف روایت مکمل ہوئی تو ان کی فطری جبلت آتشی ہونے کی وجہ سے لوٹ آئی اور انہوں نے ظلم و سرکشی و نافرمانی کا آغاز کیا اور برائیوں اور گناہوں کا ارتکاب شروع کیا. حق تعالیٰ نے فرد جرم کے عائد کرنے کے بعد مختلف سزاؤں کے ساتھ ہلاک فرمایا، مگر وہ جو اتباع احکامات خداوندی کرتے رہے وہ بلاؤں سے محفوظ رہے. پھر ایک جن جس کا نام حلیہ بنیس تھا ان کا سردار مقرر ہوا اور ان کے لیے نئے احکام مقرر کیے گئے، اور جب وقت کے ساتھ ساتھ یہ دوبارہ اپنی اصلیت پر اتر آئے تو پھر ان سرکشوں کو سبق سکھایا گیا. نافرمانی و طغیان سے یہ دور رہے، جو وہ تو بچ گئے محفوظ رہے اور باقی ہلاک کر دیے گئے. اور پھر ایک اور شخص جس کا نام بلحقات تھا اسے حاکم بنایا گیا. اس طرح جب تیسرا دور مکمل ہوا تو انہوں نے پھر اپنی پرانی روش کو اختیار کیا اور ان پر ایک دفعہ پھر عذاب اترا. ایک چھوٹی سی جماعت باقی رہی اور باقی سب ختم کر دیے گئے. پھر اس زمانے میں ایک شخص جس کا نام ہاموس تھا، وہ بڑی فضل و دانش مند آدمی تھا، تو اسے ان کا سردار بنایا گیا جو ایک عرصے تک امر بالمعروف اور نہی عن المنکر میں مشغول رہا اور شریعت کے احکامات کو ان میں نافذ کرتا رہا. ہاموس کے مرنے کے بعد شریر اور مفسدوں کی بنائی اور انہوں نے غرور اور سرکشی کو اپنا لیا تو اللہ تعالیٰ نے ان میں رسولوں کو بھیجا جنہوں نے ان کو ہدایت کا راستہ بتایا، لیکن ان کی سرکشی اتنی بڑی کہ انہوں نے ان کو انکار کر دیا. یہی وہ دور تھا جس میں ابلیس کے والد اور والدہ کی پیدائش ہوئی، اور اس کی اور بہت ساری تفصیلات آتی ہیں. دل دہلانے والی شخصیت، قومی حیثیت سے اسے ابو الغوی بھی کہا جاتا تھا. اسی طرح اس کی ماں کا نام جو ہے وہ نبلیس آتا ہے. قوم کی تباہی و بربادی کے آخری سالوں میں ابلیس یعنی کہ عزازیل کی پیدائش ہوئی اور پھر ایک دفعہ ان پر عذاب. چوتھے دور کی تکمیل کے بعد حکمت الہی اس بات کی متقاضی ہوئی کہ نظام میں تجدید کی جائے، لہذا ملائکہ کو ان کی سزا کے لیے مقرر فرمایا. ملائکہ آسمان سے اترے اور جنوں کو سزا دے کر بہت سو کو جزائر اور جنگلوں میں منتشر کر دیا. اس جنگ میں بہت سے مارے گئے. ان باقی رہنے والوں میں بہت باصلاحیت بھی تھے، وہ ملائکہ کے ہاتھوں قیدی ہوئے اور اپنے گھروں کو لوٹا دیے گئے، اور ان میں ایک شخص ابلیس بھی تھا جو عزازیل کے نام سے مشہور تھا. اس کے باپ کا نام خبلیس تھا جس کی شکل شیر کی مانند تھی. ابلیس کی ماں کا نام نبلیت تھا جس کی شکل بھیڑیے کی مانند تھی. ابتدا میں عزازیل اپنے باپ کی وجہ سے تانوں کا شکار ہوتا تھا. عزازیل کا حال اور اس کا انجام اس طرح ہوا کہ اس جن زادے کو فرشتے قید کر کے آسمان پر لے گئے. اس نے وہیں آسمانوں پر نشو نما پائی اور دن بدن ترقی کرتا رہا، یہاں تک کہ اس منصب پر فائز ہوا جو اس کی حیثیت سے بہت بلند تھا. یہ ملائکہ کی تعلیم و تربیت کا تھا. یہ چند ایک معلومات تھیں ابلیس کے مورز وجود میں آنے یا پیدائش سے متعلق اور اس کے ماں باپ سے متعلق.
इंशाअल्लाह ताला फिर अगले दर्स में मैं आपसे बात करूंगा कि इब्लीस आसमानों में कैसे पहुंचा और फिर उसके बाद उसकी वहां पर कैसे तरक्की हुई और वो कैसे फरिश्तों का मुअल्लिम बन गया। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब का बटन दबाएं, बेल के आइकॉन को प्रेस करें ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सके और आप हमें हमारे लाइव सेशंस में भी ज्वाइन कर सकें। वीडियो पसंद आने की सूरत में लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें।